अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। हमारे आने वाली हर नई वीडियो को देख भी लेंगे, मशकार भी लेंगे। हमने सबक नंबर 17 के कवायद याद किए थे पिछली वीडियो में, और कोशिश ये की थी कि अच्छे अंदाज में आपको पढ़ा सकूं और आप अच्छे अंदाज में याद करने में कामयाब भी हो जाएं। तो उम्मीद करता हूं कि आप याद करने में कामयाब हो गए होंगे। तो आज हम सबक नंबर 17 की मशक, इसका सबक पढ़ने जा रहे हैं। इसमें साथ साथ चंद अल्फाज के मैं बता दूंगा ये किस की मिसाल है, बस यहाँ पे बताऊंगा। और कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनके हिज्जे करना फिर एक दफ़ा सिखा दूंगा, ताकि वो अल्फाज जो हैं उनके आप हिज्जे गलत ना करें। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जा जी आ वल्लाई सीअत उलाइका हदाइक कुरूइन औलिया। तो यहाँ तक जो है ये मद्दे मुत्तसिल की मिसालें हैं। देखें, जा अलिफ हुरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलमे में आगे जी आ, या मद्दा उसके बाद हमजा उसी कलमे में, इसी तरह आगे चलते जाएंगे। तो हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत जो कायम काम है, जैसे वल्लाई, तो यहाँ पर खड़ी हरकत के बाद हमजा उसी कलमे में, लिहाजा ये खड़ी हरकत हरूफ मद्दा के कायम काम में है। इस बात को भी ज़हन नशीन कर ले। हरूफ मद्दा के बाद भी अगर आ जाए हमजा या सुकून तो वो भी इसी में शामिल होगा, वो भी इन कवायद में शामिल होगा। मद की इकसामी है। अगर बिमा उन्ज़िला, यहाँ पे ये मद मुनफसिल की मिसाल है कि हरूफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में। क़ालू आमन्ना या अर्दु, तो यहाँ तक ये मद मुनफसिल की मिसाल है। हाउलाई, तो इस लफ्ज़ में दोनों मसाले इकट्ठे हो गए हैं। हा यहाँ पर मद्दे मुनफसिल और आगे लाई मद्दे मुत्तसिल की मिसाल है। हाउलाई। इसी तरह या बनी इसराईला, तो या बनी, ये या मद्दा उसके बाद हमजा दूसरे कलमे में है तो मद्दे मुनफसिल की मिसाल। और इसराईला अलिफ मद्दा उसके बाद हमजा उसी कलमे में है तो मद्दे मुत्तसिल की मिसाल। दौलन मद्दे लाजिम की मिसाल है। अलिफ मद्दा है और उसके बाद सुकून असली है, नजर भी आ रहा है तशदीद की शक्ल में। तो इस बात को भी ज़हन में रखिएगा कि मद्दे लाजिम की मिसाल, और इसके हिज्जे हमने आपको पढ़ने सिखा दिए। आगे वाले लफ्ज़ के हिज्जे भी कर लेते हैं। इसके चूँकि हम पढ़ चुके हैं इसलिए नहीं दोहरा रहा, आगे इसके पढ़ लेते हैं। दाल अलिफ बा ज़बर दाब, बा ज़बर बा दाबा, ता दो ज़ेर तीन दाबातिन। देख ले, अलिफ मद्दा और उसके बाद सुकून असली है और इसलिए ये मद्दे लाजिम की मिसाल है। आना, तो इसके भी हिज्जे बाज़ बच्चे गलत कर देते हैं। ये इसके भी हिज्जे मैं आपको पढ़ना सिखा देता हूँ। हमज़ा लाम खड़ा ज़बर आन, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, आल आ, नून ज़बर ना, आल आना, आल ज़क़रैनी जानुन। तो इसके हिज्जे आपको ये बताया हुआ कि नून मुशद्दद हो, उसको गुन्ना उसी वक्त कर देते हैं। जी अलिफ नून ज़बर जान, नून दो पेश नून जानून, मुदहाम्मतानी अतुहाज्जूनी। ये बहुत लफ्ज़ जो है इसमें आप देखें हरूफ मद्दा के बाद सुकून असली है और इस तरह वाव अलिफ मद्दा है पहले,
اس کے بعد سکون اصلی مد لازم کے ساتھ، اس کے بعد واو مدہ ہے، اس کے بعد پھر سکون اصلی ہے واو مدہ، یہ بھی مد لازم کی مثال ہے، اور اس کے بعد نون ہے، اور نون جو ہے مشدد بھی ہے، غنہ بھی کرنا ہے، اور حروف قلقلہ جیم ہے اور اسے مشدد ہے جہاں پر جماؤ بھی کرنا ہے، تو لہٰذا اس کو اس انداز میں ہی پڑھیں گے، پہلے حروف مد لازم اس کی مقدار کو بھی پورا کرنا ہے، اور حروف قلقلہ مشدد ہے اس کے جماؤ کو بھی پورا کرنا ہے، اور نون مشدد ہے اس کے غنے کو بھی پورا کرنا ہے، تو اس انداز میں ہی آپ یہ والا لفظ پڑھیں گے۔ اکثر بچے یہ لفظ غلط پڑھ جاتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یا تو تھک جاتے ہیں یا مشق نہیں کرتے، مشق کریں گے تو کامیاب ہو جائیں گے۔ تو اس انداز میں آپ بھی پڑھنے کی کوشش کریں گے، انشاءاللہ الکریم آپ کا یہ والا لفظ بھی درست ہو جائے گا۔ کاف فتن الحاقۃ الحاقۃ، تو حروف قلقلہ مشدد ہوں تو جمعوں کے ساتھ، والصافات حاجوک وحاجوا تحادون يحادون أن يتماسا ولا الضالين ولا الضالين۔ تو یہ دیکھیں اس میں بھی مد لازم کی مثال بھی آ رہی ہے، مد عارض کی مثال ہے، حروف پہلے الف مدہ ہے اور اس کے بعد سکون اصلی ہے تو مد لازم یہاں پہ ہو رہا ہے، اور آگے یا مدہ ہے اور اس کے بعد سکون عارضی سکون آ رہی ہے وقف کی صورت میں، تو یہاں پر مد عارض ہے، تو لہٰذا دونوں کی مقداروں کا بھی لحاظ رکھتے ہوئے 3 الف اور 1 2 یا 3 الف کے برابر پھینک کے پڑھیں گے حروف مد عارض کو مد عارض۔ یا اولی الالباب یا اولی الالباب، تو ہاں حروف قلقلہ ساکن ہوں تو ان میں قلقلہ بھی خوب ظاہر کرنا ہے۔ یتساءلون یتساءلون رب العالمین رب العالمین، خوف خوف قریش قریش، تو یہاں تھے ہم نے ولضالین سے لے کر رب العالمین یہاں تک ہم نے مد عارض کی مثالیں پڑھی ہیں کہ حروف مدہ کے بعد وقف کی صورت میں عارضی سکون آ رہی ہے تو وہاں پر مد عارض میں، اور آخر میں ہم نے خوف اور قریش، خوف اور قریش یہ پڑھے ہیں، تو حروف لین کے بعد یہاں پہ عارضی سکون آ رہی ہے، تو لہٰذا اس کی مثال اس کی مقداریں بھی پوری کرنے ہیں، اور ہمیں یہ بات ذہن میں بھی رکھنی ہے کہ حروف لین کے بعد عارضی سکون آ رہے تو وہاں پر مد لین عارض ہوگا، تو لہٰذا انہی الفاظ کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق نمبر 17 ہے وہ مکمل ہو گیا۔ ہم نے رواں پڑھنا بھی سیکھ لیا، ہجے کرنے بھی سیکھ لیے، قواعد پہچان بھی سیکھ لی، اور تلفظ ہم شروع سے سیکھ رہے ہیں، تو کافی حد تک اگر ہم یہاں تک مشق کرتے رہیں گے پڑھتے رہیں گے تو ہمارا تمام الفاظ جہاں تک ممکن ہوا قرآن پاک کے صحیح ہو جائیں گے، اور ہمیں اتنے صحیح کرنے ہیں کہ ہم گناہ گار نہ ہوں، تو لہٰذا وہ مشق کیجئے گا۔ ہمیں اپنی دعاؤں کے ساتھ اجازت دیجئے، والسلام۔